वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मदनी तालीमात। प्लीज सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर मोर वीडियोस। अब इसका तरीका क्या है? जब भी आप नमाज शुरू करते हैं तो आपने काम करना है, सबसे पहले आप उल्टे कदे की तरफ यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, एक भाई ने सवाल पूछा है कि नमाज में बुरे ख़यालात आते हैं, क्या नमाज में बुरे ख़यालात आने से नमाज टूट जाती है? और दूसरा ये सवाल पूछा है कि नमाज में बुरे ख़यालात आने से कैसे बचा जाए? कोई अमल, कोई वजीफ़ा बताएं कि मैं करूं तो मुझे नमाज में बुरे ख़यालात ना आएँ और इन बुरे ख़यालात से मैं बच सकूं। तो ये बहुत ही अच्छे सवालात हैं। नमाज में अगर बुरे ख़यालात आएँ तो नमाज तोड़ देनी चाहिए या नहीं? नमाज को कंटिन्यू रखेंगे, जारी रखेंगे या नहीं? और नमाज में बुरे ख़यालात क्यों आते हैं, इसकी वजह क्या है, और नमाज में बुरे ख़यालात से कैसे बचा जाए? इन तीनों सवालों के जवाबात अभी इंशाल्लाह आपको देने जा रहा हूँ। ये बहुत अच्छे सवालात हैं। ये मामला तकरीबन हर दूसरे नमाजी के साथ पेश आता है। अक्सर जब लोग नमाज में खड़े होते हैं तो इस कदर ख़यालात आते हैं, इतनी बातें याद आ जाती हैं, बल्कि कई मरतबा बोली हुई बातें भी वो नमाज में याद आ जाती हैं। तो क्या नमाज में ख़यालात आने से नमाज तोड़ कर दोबारा नमाज शुरू से पढ़ना होगी या नमाज जारी रखेंगे? और इन ख़यालात से कैसे बचा जाए? ये ख़यालात क्यों आते हैं, इसका इलाज क्या है? क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि नमाज में इस कदर ख़यालात आते हैं कि नमाज जो है वो याद नहीं रहती। मैंने सूरह फातिहा पढ़ी है या नहीं, कौन सी रकत में हूँ, दूसरी है या तीसरी है या चौथी है, और फिर मैंने सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाई है या नहीं मिलाई। इस तरह के ख़यालात बहुत ज़्यादा कई नमाजियों को आते हैं। अब बाज़ लोग क्या करते हैं, वो नमाज में जब इस तरह के बुरे ख़यालात आते हैं तो वो नमाज तोड़ देते हैं। तो नमाज तोड़नी चाहिए या नहीं, ये मुकम्मल तफसील आज की इस वीडियो में आपको मिलने जा रही है। आपके ज़हन में भी कोई शरई मसला हो, कोई सवाल हो जो आप पूछना चाहते हैं, तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपना मसला दर्ज करें। इंशाअल्लाह मैं आइंदा वीडियोज़ में आपको इन सवालात के जवाबात भरपूर सादा और आसान करके देने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये ख़यालात आते क्यों हैं, किस वजह से ये ख़यालात आते हैं, इसकी वजह क्या है। सुने ये ख़यालात क्यों आते हैं। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन, उनके साथ भी ये मामला पेश आता था। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं और मुस्लिम शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है। जनाब हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि कुछ सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन एक वफ़द की सूरत में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हम अपने दिल में ऐसे ख़यालात पाते हैं कि उनको ज़ुबान से बयान करना भी बड़ा भारी लगता है। यानी ऐसे ऐसे ख़यालात आते हैं कि जिनको हम बयान करना भी पसंद नहीं करते। तो प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या वाकई तुम्हें ऐसे ख़यालात आते हैं, ऐसे वसवसे आते हैं? तो अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, बिल्कुल ऐसा ही है। तो आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही तो खालिस ईमान है, यानी वसवसों का आना और तुम्हारा इन्हें नापसंद करना, ये तो खालिस ईमान की निशानी है। बल्कि बाज़ रिवायात में आता है कि सहाबाए किराम ने अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हमें कोयलों पर लेट जाना पसंद है इस तरह के ख़यालात से। यानी सहाबाए किराम ये ख़यालात जो आते थे इस तरह के, इन ख़यालात को इतना नापसंद फरमाते थे कि वो जान देने को पसंद करते थे लेकिन इन ख़यालात को पसंद नहीं करते थे। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि यही तो खालिस ईमान की निशानी है। शैतान का काम यही है कि वो बंदे मोमिन के दिल में वसवसे, तरह तरह के ख़यालात वो पैदा करने की कोशिश करता है। आप कुरान पढ़ें, कुरान पाक की सबसे जो आखिरी सूरत है सूरतुन नास, उसकी एक आया है, अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास, यानी जो शैतान है उसका काम ही यही है कि वो दिलों में बुरे वसवसे, बुरे ख़यालात पैदा करता है। एक है शैतानी वसवसे, बुरे ख़यालात, वो बंदा ना चाहते हुए उसके दिल में ये वसवसे नमाज के दौरान या वैसे ही आते रहते हैं। एक तो ये है। अब इसका हल क्या है, वो उसका तरीका भी बताऊंगा। ठीक है जी, आपको अमल बताऊंगा कि आपने ये काम करना है, इंशाअल्लाह आप शैतानी वसवसों से, बुरे ख़यालात से महफूज रहेंगे। लेकिन एक है कि जानबूझकर खुद ब खुद ही ख़यालात ज़हन में लाना,
دل میں وسوسے طرح طرح کے خیالات لانا، ٹھیک ہے جی، تو اس سے بچنا چاہیے، یعنی خود بخود ہی نماز کے دوران اس طرح کی چیزیں نہیں سوچنی چاہیے۔ جس طرح ایک تاجر کا واقعہ ہے کہ ایک دن نماز میں وہ کھڑے تھے جماعت کے ساتھ، تو امام صاحب بھول گئے کہ کتنی رکعتیں ادا کی ہیں۔ جب انہوں نے سلام پھیرا تو سب نمازی کچھ کہنے لگے کہ پوری نماز پڑھی ہے، کچھ کہنے لگے نہیں ابھی 3 رکعتیں پڑھی ہیں، کچھ کہنے لگے 2 پڑھی ہیں، تو ایک بندہ کہنے لگا نہیں 3 رکعتیں پڑھی ہیں۔ تو لوگوں نے کہا تم اتنے وثوق سے اور یقین سے کیا کیسے بتا رہے ہو؟ تو کہنے لگا اصل مسئلہ یہ ہے کہ میری 4 دکانیں ہیں اور میں 4 رکعتوں میں چاروں دکانوں کا حساب لگاتا ہوں، تو آج میں نے 3 دکانوں کا حساب لگایا، چوتھی کا نہیں لگایا، تو مجھے اس سے پختہ یقین ہے کہ ابھی 3 رکعتیں ہوئی ہیں۔ تو یہ اس طرح کے مطلب یہ ہو سکتا ہے ایک فنی واقعہ ہو، لیکن اس طرح کے خیالات خود بخود بھی کچھ لوگ ذہن میں لاتے ہیں، تو خود بخود ہی خیالات نہ لائیں، اس سے بچنا چاہیے۔ لیکن اگر آپ نہیں چاہتے کہ خیالات آئیں لیکن خود بخود ہی وہ خیالات آ رہے ہیں، تو اس کا حال کیا ہے اور اس سے کیسے بچنا ہے، ان کو کیسے روکنا ہے؟ نمبر 1 پر یاد رکھیں جو طریقہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کیا رسول اللہ، شیطان میری اور میری نماز کے دوران قرات کے دوران حائل ہو جاتا ہے، یعنی مجھے بھٹکا دیتا ہے، طرح طرح کے خیالات وسوسے آتے ہیں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ ایک شیطان ہے جس کا نام خنزب ہے، جب تمہیں یہ وسوسہ محسوس ہو تو اللہ کی پناہ مانگو اور بائیں طرف 3 بار تھتکار دو تو شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایسا ہی کیا جس طرح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تو اللہ تعالیٰ نے وہ وسوسے مجھ سے دور کر دیے، یعنی میرا مسئلہ حل ہو گیا۔ اب اس کا طریقہ کیا ہے؟ جب بھی آپ نماز شروع کرنے لگیں تو آپ نے ایک کام کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے تعوذ پڑھنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہہ کر آپ نے الٹے کندھے کی طرف بائیں جانب، ٹھیک ہے جی، ایسے تھتکارنا ہے، یعنی آواز بھی پیدا نہ ہو اور تھوک بھی نہ نکلے، ٹھیک ہے جی۔ اس طرح آپ نے تعوذ پڑھ کے لا حول ولا قوت الا باللہ یہ بھی ساتھ پڑھ لیا کریں، اور 3 بار الٹے گدے کی طرف تھتکار دیا کریں، ٹھیک ہے جی۔ تو انشاءاللہ آپ شیطانی وسوسوں سے محفوظ رہیں گے۔ ایک تو طریقہ یہ ہے، اور دوسرا یہ طریقہ ان برے خیالات سے بچنے کا جو علماء کرام نے بیان فرمایا ہے، اور یہ طریقہ آپ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ بہت سارے طرح طرح کے وسوسوں سے خیالات سے محفوظ رہیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور کیا نماز کو جاری رکھیں گے یا توڑ دیں گے، دوبارہ شروع کریں گے؟ سوال کو بھی جواب آگے یا چل کے انشاءاللہ آپ کو دوں گا، لیکن پہلے یہ طریقہ سیکھ لیں۔ یہ طریقہ آپ کریں انشاءاللہ ضرور آپ کا یہ مسئلہ حل ہوگا۔ پہلا تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ آپ نے الٹے کندھے کی طرف نماز شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ پڑھ لیں، اور پھر لا حول شریف پڑھ لیں، اور پھر آپ 3 بار تھتکار دیں، ٹھیک ہے جی، تھوک بھی نہ نکلے، آواز بھی نہ نکلے، اور پھر آپ نماز شروع کریں، تو انشاءاللہ آپ شیطانی وسوسوں سے برے خیالات سے محفوظ رہیں گے۔ دوسرا طریقہ ان برے خیالات سے بچنے کا جو علماء کرام نے بیان فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نماز کو اس کے معنی کے ساتھ یاد کریں، یعنی آپ جب ثنا پڑھ رہے ہوں آپ کو ثنا کا ترجمہ آتا ہو، آپ سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہوں تو آپ کو سورہ فاتحہ کا ترجمہ آتا ہو، ٹھیک ہے جی، آپ الحمدللہ رب العالمین آپ کو پتہ ہو اس کا کیا معنی ہے، تو آپ کا دھیان اس طرف لگا رہے گا، آپ نماز میں آپ کی توجہ رہے گی، آپ کا خیال ادھر ادھر نہیں جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اور ساتھ ساتھ آپ نے نماز میں جس مقام پر نظر رکھنے کا حکم ہے اسی جگہ پر آپ نے نماز میں نظر رکھنی ہے۔ قیام میں ہے تو سجدے والی جگہ پر، رکوع میں ہے تو دونوں وہ پاؤں کے درمیان والی جگہ پر، اور پھر جو ہے وہ سجدے میں ہو تو ناک کی نوک پر، ہڈی پر، اسی طرح آپ اتحیات میں بیٹھے ہوں تو جولی پر آپ کی نظر ہو، تو انشاءاللہ آپ ان برے خیالات سے کافی حد تک محفوظ رہیں گے، ٹھیک ہے جی۔ یہ تو تھا طریقہ بچنے کا، لیکن اگر آپ یہ کام کرتے ہیں پھر بھی خیالات آتے ہیں تو کیا پھر نماز دوبارہ شروع کرنا ہوگی؟ تو یاد رکھیں ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، آپ نے اپنی نماز کو کنٹینیو رکھنا ہے، جاری رکھنا ہے، اور شیطان کا کام ہی یہی ہے، وہ طرح طرح کے وسوسے خیالات ذہن میں لاتا ہے، آپ نے اس کی طرف دھیان نہیں دینا اور اپنی نماز کو آپ نے جاری رکھنا ہے اور پورا کرنا ہے۔ تو امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔